बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियां पैदा फरमाए, आमीन सुम आमीन। हमारा एक हमारा एक इंस्टाग्राम का हैंडल है डॉक्टर.एमअली एस्ट्रोलॉजर का। अगर आप उसको भी फॉलो करना चाहें तो प्लीज जरूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, पसंद आती है वीडियो तो चैनल को प्लीज आप सब्सक्राइब भी कर दें, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दीजिए उसको, और अगर शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर लें। कमेंट सेक्शन के अंदर जो है आपने बताना है, फीडबैक देनी है कि क्या बेहतर लगा आपको, क्या बेहतर हो सकता है, वो जरूर बताइएगा। अगर आप अपनी पर्सनल या कॉर्पोरेट कंसल्टेशन लेना चाहें एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूमरोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके अलावा अपनी मैच मेकिंग है, अपने आप के कोई सोशल इश्यूज हैं उनका कोई आप कंसल्टेशन, कोई सोल्यूशन चाह रहे हैं, रंग, रोशनी, खुशबू एंड अबव ऑल कुरान पाक की मदद से, तो ये नंबर्स जो हैं दो फ्लैश हो रहे हैं, एक ये स्क्रीन पे है और एक ये नंबर है। इस पे आप कॉल कीजिए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करें। एक फी है वो आप नॉमिनल से पे करते हैं, और उसके बाद आप जो है कंसल्टेशन मुझसे लीजिए। बेस्ट कंसल्टेशन इंशाल्लाह आपको आपके जो भी मामला हैं ज़ायचे के हिसाब से या जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसके हिसाब से इंशाल्लाह आपको मैं दे सकूंगा। अब आते हैं इस वीडियो की तरफ। देखें, बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे हैं कि जो रिस्क, रुपए पैसे की तंगी का शिकार हैं। हम अपने इस चैनल पे या दीगर दूसरे चैनल्स हैं जिन पे मैं वीडियोस कर रहा होता हूँ, उन पे मैं वीडियोस बताता हूँ, कोशिश ये करता हूँ ये वज़ाइफ जो है या कोई अमल छोटा सा, जो ड्यूरेशन छोटी है मगर उसका असर अजीम है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पाक नाम है या पाक कलाम है। अब लोग कई दफा उसको बना देते हैं इस तरह से कि जी आपने ये अमल किया, अगर ये अमल किया होता तो पाकिस्तान के कर्जे ना उतर जाते, यानी वो हुज्जतें जो होती है ना एक, वो शुरू कर देते हैं। मेरा काम है देखें बताते रहना। कुरान पाक जो है ना, मैंने उसी से बताना है। कुरान पाक की एक सूरा भी काफी थी, ठीक है ना, और पूरे कुरान पाक की जो सूरा है वो भी तो है। इसका मतलब ये है कि एक सूरत भी अगर अल्लाह पाक उतारता तो वो कुरान पाक था। जितनी सूरतें हैं कुरान पाक में अल्लाह ताला ने उतारी हैं, वो उतरी है तो मुकम्मल हुआ है कुरान पाक। अब हर सूरा जो है उसका मफहूम, उसका लॉजिक, उसकी फिलॉसफी वो डिफरेंट है। इसी तरह से जो वज़ाइफ में बताता हूँ उस पे बजाय हुज्जत करने के, अल्लाह ताला की कलाम है, पूरा कुरान पढ़ें, या तो फिर देखें पूरा कुरान पढ़ें आप रेगुलर तरीके से, जेर ज़बर पेश की गलती किए बगैर, ठीक है। फिर आपको किसी इस तरह के वजीफे की अमल की शायद जरूरत ना रहे, मगर रेगुलरिटी कई दफा नहीं हो पाती, खासकर कुरान पाक में। नमाजें तो हम पढ़ लेते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो मेरी प्रैक्टिस में भी बात आई, एक्सपीरियंस में भी है कि कुरान पाक नहीं पढ़ पाते। पढ़ना चाहिए रेगुलर, क्योंकि पूरा कुरान पाक जो है एक तोहफा है, किताबुल हिकमत है। हाँ, कुछ अफराद जो हैं उनको एडिशनल सपोर्ट की जरूरत होती है, ठीक है। जैसे बच्चे जब सबक याद कर रहे होते हैं तो कई दफा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं वो एक दफा देखते हैं, बहुत सारी चीजें उनके जहन में बैठ जाती हैं, और कई बच्चे जो उनको रट्टा लगाना पड़ता है। तो ये जो अमल है ये 3 दिन का अमल है, 27, 28 और 29 रजब का। अच्छा, ये तारीखें जो हैं ये एंड की तारीखें हैं। इसके अंदर ये है कि इन तारीखों की जो ताकत है, रजब सारे महीने अल्लाह ताला के बेहतरीन है, रजब के बाद शाबान और शाबान के बाद रमजान और मुबारक है। तो ये एक जो सीरीज है ना ताकत की, ये बनती जाएगी, फिर हम रमजान को अप्रोच करेंगे। ये तारीखें जो हैं ये ताकतवर तारीखें हैं रजब की। वैसे सारी बेहतरीन है, मगर ये जो है रिस्क के लिए खास तौर पे बेहतरीन है। मैं अमल आपको बता देता हूँ, ज्यादा देर नहीं आपकी मैं लेता।
آپ نے یہ کرنا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد عشاء کی نماز ادا کرنی ہے. عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اسی مسئلے پہ رہیں. اگر آپ مثال کے طور پہ مسجد میں پڑھ رہے ہیں نماز تو گھر تشریف لیں, اور اگر گھر میں پڑھ رہے ہیں تو پھر وہی مسئلہ رکھیں. وضو آپ نے جو ہے کیا ہوا ہے, اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے خوشبو جو ہے وہ اچھی سی کوئی لگانی ہے جسم پہ, اور آپ نے مطلب کہیں پہ بھی, گردن پہ کئی لوگ لگا لیتے ہیں, کئی لوگ داڑھی پہ لگا لیتے ہیں, کئی لوگ وہ خوشبو کا استعمال آپ نے کرنا, اپنے کپڑوں پہ لگائیے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ 2 رکعت نماز نفل حاجت کے آپ نے پڑھنے, اور حاجت آپ نے اللہ رب العزت سے کھلے رزق کی کرنی ہے. رزق جو ہے وہ اچھی صحت ہے, اچھی اولاد ہے, اچھا جیون ساتھی ہے, روپیہ پیسہ ہے, ترقی ہے. آپ مطلب یہ چیزیں جو ہیں یہ رزق میں آتی ہیں. آپ نے نیت کر لینی اللہ تعالیٰ کے آگے 2 رکعت نماز نفل برائے حاجت, جو آپ کی نیت ہے حاجت ہے وہ کریں, اور اس کے بعد آپ وہ نفل جو ہے نوافل ادا کریں. اچھا, اس کے اندر طریقہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ قیام تھوڑا سا طویل کرنا ہے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ الحمد شریف کے بعد آپ کوئی سی بھی 2 سورتیں جو ہیں وہ پڑھ لیجیے. اس کے بعد آپ جب سلام کر لیتے ہیں تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے 25 ٹائمز 25 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, کوئی سا بھی درود آپ پڑھ لیں 25 ٹائم. یہ پہلے بھی پڑھنا ہے اور یہ اس کے آخر میں بھی پڑھنا ہے. پڑھنا کیا ہے, آپ نے 27 رجب کو آپ نے اس کو شروع کرنا ہے. 27 رجب کو جمعرات کا دن ہے. ٹھیک ہے, آپ نے عشاء کی نماز کے بعد اس کو پڑھنا. کرنا آپ نے یہ ہے کہ 1100 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا. ٹھیک ہے, 1100 مرتبہ. اس کے بعد آپ نے 1100 مرتبہ یا رزاقو پڑھنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے 25 مرتبہ, اور پھر آپ جو ہے اس کو جانماز کو لپیٹیں. اگلا دن بھی یہی آپ نے کام کرنا ہے, مگر اس میں تعداد جو ہے وہ فرق ہے. ویسے ہی نماز عشاء ادا کریں, اپنے نوافل ادا کریں, اور 1200 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ آپ نے پڑھنی ہے, اول و آخر 25 مرتبہ درود شریف کے ساتھ. اچھا, بسم اللہ اور یا رزاق کو 1200 مرتبہ بسم اللہ ہوگی, 1200 مرتبہ یا رزاق کو. اول آپ نے 25 مرتبہ درود شریف پڑھا, آخر بھی آپ نے 25 مرتبہ درود شریف پڑھنا. یعنی تینوں دن اس کی ترتیب جو ہے وہ 100 تو بڑھتی جائے گی, مگر آپ نے کرنا یہ ہے کہ درمیان میں آپ نے بسم اللہ اور یا رزاق کو, اور اس کی جو آگے پیچھے ہے وہ آپ نے 25 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اچھا, اس کے بعد دعا مانگے ہیں, اور پھر تیسرے دن کے لیے آپ جو ہے وہ تیاری کریں. ظہر کی اپنا عشاء کی نماز آپ نے پڑھ لی, اس کے بعد آپ نے پھر ویسے ہی خوشبو والے کپڑے اور جسم پہ بھی خوشبو ہونی چاہیے. پھر آپ نے اس دن وہی 2 نوافل ادا کیے. اس کے بعد 1300 مرتبہ آپ نے اس دن 25 دفعہ درود شریف پہلے پڑھ لینا, پھر 1300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, 1300 مرتبہ یا رزاق کو. ٹھیک ہے, اور پھر 25 مرتبہ درود شریف. آپ نے اپنی دعا اللہ تعالیٰ سے کر کے تو اس پاک عمل کو تکمیل پہ پہنچانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا, اب کرنا یہ ہے آپ نے کہ اگر آپ کی توفیق ہے تو 27, 28, 29 کو تو یہ کر لیا. اب 29 کی صبح آپ یعنی جب سو جاتے ہیں ہوگی تو وہ اسلامی لحاظ سے 29 تاریخ آپ جب اٹھتے ہیں یا اٹھتی ہیں تو آپ کوئی میٹھی چیز جو ہے وہ پکا کے یا منگوا کے وہ تقسیم کر دیں, چھوٹے بچوں کو کھلا دیں, گھر میں خود کھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کا ثواب جو ہے اس عمل کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کو بطور تحفہ جو ہے وہ آپ بھجوا دیں. آپ یقین کریں کہ اگر آپ نے اس کو صحیح طریقے سے کر لیا تو آپ کو یہ عمل ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اللہ تعالیٰ کا پاک نام ہے, کہ آپ کو خود بتائے گا کہ کس قدر جو ہے یہ زور رکھتا ہے.
مطلب آپ اس کو ہر سال بھی کر سکتے ہیں رجب کے مہینے میں انہی تاریخوں میں، اور اگر آپ چاہیں تو آپ فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں، کرنے کے بعد مجھے بتائیے. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے، ہمت دے کہ پورا سال جو ہے یہ بہترین آپ کا انشاءاللہ جتنے بھی آگے مہینے ہوں گے وہ بہترین گزریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں اسی دعا کے ساتھ یہ ویڈیو کلوز کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت جو ہے آپ کے لیے، آپ کے پیارے رشتوں کے لیے اور آپ کی زندگی کے لیے بہت آسانی اللہ پیدا فرمائے. آمین ثم آمین. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.